Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. How is everyone doing? I hope everyone is doing good in the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala. Welcome back to another session of Let's Learn Arabic. Alhamdulillah, we have come a long way. And now we are in lesson number 4, ad-darsu rabi'u. ad-darsu rabi'u में last lesson में हमने proper noun के बारे में देखा था, तो इंशाल्लाह थोड़ा सा वहीं का रिवाइज करके इंशाल्लाह आगे बढ़ेंगे. तो लेट्स स्टार्ट. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. जैसे कि हमने कहा था कि लास्ट क्लास में हम लोग ने प्रॉपर नाउन के बारे में देखा था. तो प्रॉपर नाउन बेसिकली अगर आपको याद हो तो प्रॉपर नाउन का क्या रूल था. स्पेसिफिकली जो हमने देखा था फेमिनिन प्रॉपर नाउन को देखा था. प्रॉपर नाउन को बेसिकली अरबिक में कहते हैं आलमुन, आलमुन कहते हैं. और इसकी स्पेसिफिकली जो अपन देखे थे फेमिनिन प्रॉपर नाउन को अरबिक में कहेंगे आलमुन मुअन्नसुन, आलमुन मुअन्नसुन. और ये मेन चीज़ क्या थी इसमें, फेमिनिन प्रॉपर नाउन तनवीन नहीं लेते. जैसे कि हमने देखा था कि मस्कुलिन प्रॉपर नाउन में यानी कोई भी आदमी के नाम में जो था कि एंड में तनवीन आ रहा था. एग्जाम्पल के तौर पे मुहम्मदुन, मुहम्मदुन कह रहे थे, लेकिन वही अगर किसी गर्ल का नाम होता है तो वहाँ पे उन जैसा साउंड नहीं आता है, एक हरका होती है. जैसे कि आमीनतु, आमीनतु, आमीनतुन नहीं बोलेंगे. अगर आमीनतुन बोलेंगे तो वो रॉन्ग हो जाएगा. ओके, तो बोलना है आमीनतु, खतीजतु, फातिमतु. बहरहाल एंड में जो है तनवीन नहीं होगा, ये एक रूल था. और जो हमने लास्ट क्लास में ये भी देखा था कि हर्फ जर नया वाले 2 हर्फ जर इंट्रोड्यूस हो गए थे. एक था मिन और दूसरा था इला. इफ़ यू रिमेंबर, एक था मिन और दूसरा था इला. ये चैप्टर भी हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था. आज जो करना है हमें वो है एक्सरसाइज को सॉल्व करना है. चैप्टर नंबर 4 के एक्सरसाइज को सॉल्व करना है. तो एक्सरसाइज है ये पेज नंबर मदीना अरबिक बुक का पेज नंबर 25 को सॉल्व कर रहे हैं अपन. इफ़ यू कैन सी पेज नंबर 25. अगर आपके पास ये टेक्स्ट बुक है तो प्लीज़ लेके बैठिए, हमारे साथ साथ सॉल्व करने की कोशिश करिए इंशाल्लाह. तो बिट नंबर 1 है अजिब अनिल अस्इलतिल आतिया, यानी आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन. ये जो भी क्वेश्चन है लेसन के ऊपर ही बेस्ड है, जो लेसन में पूछा गया हुआ है, जो लेसन में एक्सप्लेन किया गया हुआ है, उसी के आंसर्स यहाँ पे लिखना है. अब हम ऑलरेडी सॉल्व कर दिए हैं इसलिए क्योंकि थोड़ा सा टाइम सेव हो जाएगा. ओके, तो क्वेश्चन नंबर 1 देखिए. मिन आइना अंता, मिन आइना अंता, तुम कहाँ से हो. तो लेसन में दिया गया हुआ था अना मिनल याबानी, अना मिनल याबानी, मैं जापान से हूँ. और गौर करिए हर्फ जर आते साथ ही लास्ट लेटर कसरा में बदल जा रहा है. ओके, कसरा में बेसिकली यहाँ पे कसरा नहीं आना है, बट क्योंकि हर्फ जर अटैच है उसके साथ इसीलिए वो कसरा हो रहा है. ओके, ये रूल्स याद रखते जाइए. ओके, अंत मिनल फिलिपीनो, क्या तुम फिलीपींस से हो. नो, ला, अना मिनल याबानी, मैं जापान से हूँ. मन मिनसीनी, मन मिनसीनी, चाइना से कौन है. मन का मतलब है कौन. ओके, ये मन का मतलब है कौन. मन मिनसीनी, चाइना से कौन है. आंसर में है अम्मारुन मिनसीनी, अम्मार चाइना से है, अम्मारुन मिनसीनी. यहाँ पे देखिए ये मस्कुलिन प्रॉपर नाउन है, तनवीन जुड़े हुआ है. ओके, मिन आइना हामिदुन, मिन आइना हामिदुन, और हामिद कहाँ से है, और हामिद कहाँ से है. हुआ मिनल हिंदी, वो इंडिया से है. हुआ एक गमीर था, प्रोनाउन था जो मस्कुलिन को रेफ़र करता है. ओके, हुआ मिनल हिंदी, ही इज़ फ्रॉम इंडिया. आइना ज़हबा अब्बासुन, और अब्बास कहाँ गए हुए हैं. ज़हबा का मतलब कहीं जाना. ओके, आइना ज़हबा अब्बासुन, अब्बास कहाँ पे गया हुआ है. ज़हबा इलल मुदीरी, मुदीरी का मतलब डायरेक्टर या फिर प्रिंसिपल है. ओके, तो अब्बास जो है, अब्बास डायरेक्टर के पास गए हुए हैं. ओके, अज़हबा अलीयु इलल मुदीरी, अज़हबा अलीयु इलल मुदीरी, क्या अली भी डायरेक्टर के पास गया हुआ है. ला, नो, ज़हबा इलल मिरहादी, ही हैज़ गॉन टू द वॉशरूम. मिरहाद का मतलब वॉशरूम था. ओके, ये था बिट नंबर 1. लेट्स गो टू बिट नंबर 2. बिट नंबर 2 अगेन पेज नंबर 25. बिट नंबर 2, इक़रा वक्तुब, रीड एंड राइट, मआ दब्तिल अवाखिरिल कलिमात, यानी इसमें जो आप गौर करिए हरका नहीं दी हुई है. आपको रीड भी करना है, साथ ही साथ राइट भी करना है, और विद द हरका, हरका के साथ. अब हम आपको पढ़ देते, आप लेकिन नोटबुक में लिखिए, लिखने से प्रैक्टिस होती है. ओके, अल गुरफतु, डेफिनेट नाउन है ना, अल गुरफतु आएगा. अल गुरफतु, मिनल गुरफती, हर्फ जर अटैच है तो लास्ट लेटर पे कसरा आएगा. मिनल गुरफती, मिनल हम्मामी, मिनल हम्मामी, अगेन लास्ट लेटर कसरा होगा. मिनल हम्मामी, लास्ट लेटर कसरा, यहाँ पे भी कसरा हर्फ जर की वजह से, और यहाँ पे सिर्फ दम्मा आएगा क्योंकि अल जॉइन है और डेफिनेट नाउन है इस वजह से. ओके, नेक्स्ट वर्ड है अल मिरहादू, अल मिरहादू, कौन सा भी हर्फ जर साथ नहीं है तो डायरेक्ट वो सिर्फ दम्मा लेगा. अल मिरहादू, इलल मिरहादी, नाउ हर्फ जर अटैच हो गया तो ये बन गया मिरहादी, मिरहादी, इलल मिरहादी. अल याबानु, अल याबानु, अल फिलिपीनु,
اوکے اگین دما من الہندی حرف جر رہنے سے کسرہ آ گیا الی الصینی الی الصینی. تو یہ تھا بٹ نمبر 2. آئی ہوپ آپ لوگ ہمارے ساتھ ساتھ کر رہے ہوں گے انشاءاللہ. نیکسٹ بٹ نمبر 3 اقرا وکتب ریڈ اینڈ رائٹ. ریڈ اینڈ رائٹ اس سے پریکٹس بہت ہوتی ہے سسٹرس, اس کو پریکٹس کریے, پریکٹس سے ہی آپ لوگ انشاءاللہ آسانی سے سیکھ جائیں گے. چلیے ریڈ کریں گے. اقرا وکتب من این فاطمۃ آئے گا یا فاطمۃ آئے گا؟ آپ بتائیے کیا آنا چاہیے؟ فاطمۃ, تو بیکاز یہ ہے فیمینن پراپر ناؤن, تو فیمینن پراپر ناؤن کا کیا دیکھے تھے ہم لوگ, تنوین نہیں لیتا ہے, تو بولیں گے فاطمۃ. من این فاطمۃ, فاطمہ کہاں سے ہے؟ ہیا من الہندی, حرف جر کی وجہ سے ہے, ہیا من الہندی, شی از فرام انڈیا, وہ انڈیا سے ہے. یہاں پہ کسرہ کیوں آ رہا ہے؟ حرف جر کی وجہ سے ہے. اوکے. خرج المدرس من الفصل وذهب الى المدیر. خرج یعنی جیسے کہ ہی وینٹ, جیسا ہی وینٹ وہ چلا گیا, اوکے, مطلب ہی لیفٹ دا کلاس بولے جیسا. تو دا ٹیچر المدرس, دا ٹیچر لیفٹ فرام دا کلاس, دا ٹیچر لیفٹ فرام دا کلاس, وذهب الى المدیر اینڈ ہی ہیز, وذهب اینڈ ہی ہیز گون ٹو دا ڈائریکٹر یا پھر پرنسپل. یعنی دا ٹیچر لیفٹ دا کلاس, دا ٹیچر کلاس سے چلے گئے ہیں اور وہ کہاں پہ گئے ہیں؟ ڈائریکٹر کے پاس, پرنسپل کے یہاں. اوکے. خرج المدرس من الفصل وذهب الى المدیر. اوکے. Now point number 3, sentence number 3, ذهب التاجر, ذهب التاجر الى الدكان, ذهب التاجر الى الدكان. تاجر بزنس مین, بزنس مین چلا گیا ہے کہاں پہ؟ شاپ. دکانی شاپ کو کہتے ہیں, اور یہ ایکچولی دکانو ہے, بٹ کیونکہ حرف جر جڑے ہوا ہے تو اپن یہاں پہ کیا کریں گے؟ کسرہ کریں گے. اوکے, کسرہ کریں گے. ذهب التاجر الى الدكان. اگر آپ کو اور ہیلپ چاہیے تو لیٹ می رائٹ ڈاؤن all the حرکات. من این فاطمۃ ہی من الہندی. اوکے. خرج مدرس, یہ تشدید ہے, اوکے, ڈونٹ کنفیوز. خرج المدرس من الفصل وذهب الى المدیر. اوکے. دین پوائنٹ نمبر 3 تھا, سینٹینس نمبر 3, ذهب التاجر, ایکچولی کیمرہ پہ دیکھ کے لکھنا بہت مشکل ہوتا ہے. ذهب التاجر الى الدكان. اوکے. خرج حامد من الغرفة, حامد اپنے روم سے نکل گیا. وذهب, اور کہاں چلا گیا؟ وذهب الى الحمام, باتھ روم کو چلا گیا. کہ خرج حامد من الغرفة وذهب الى الحمام. 5, پوائنٹ نمبر 5, سینٹینس نمبر 5 کو دیکھیے. من خرج من الفصل, اور کلاس سے کون چلا گیا؟ من خرج من الفصل, who left from the class. Point number 6, خرج الطالب, the student left, من المدرسة, from the school, وذهب إلى السوق, and he went to the market. Okay. خدیجة من الصين, خدیجہ is from China, خدیجہ چائنا سے ہے. وخالد من الیابانی, اینڈ خالد از فرام جاپان, یہاں پہ تھوڑا سا غور کریے. خدیجۃ یہ دمہ ہو گیا بیکاز یہ پراپر ناؤن ہے, پراپر ناؤن رہنے کی وجہ سے یہاں پہ سنگل حرکہ ہو گیا, پراپر فیمینن ناؤن ہے بیسیکلی. اوکے. وخالد پراپر ناؤن ہے, پراپر مسکولن ناؤن ہے, اس لیے تنوین آ گیا. تو یہ ساری چھوٹی چھوٹی چیزوں کو ذہن میں رکھنا ہے. تو یہ تھے بٹ نمبر 3 کا 7 سینٹینسز. بٹ نمبر 4, دعا فی الفراغ فیما یلی حرف جر مناسب, یعنی فل ان دا بلینکس جیسا ہے. یہ پیج نمبر 26 پہ فل ان دا بلینکس جیسا ہے, جہاں جہاں پہ حرف جر صحیح آ رہا ہے وہاں پہ آپ کو لکھنا ہے. سینٹینس نمبر 1 دیکھیے. الکتاب ڈیش مکتبی, الکتاب دا بک, کیا آنا چاہیے آپ لوگ بتائیے؟ ڈیش المکتبی. من یعنی فرام, الا یعنی ٹو, فی یعنی ان, علی یعنی آن. تو اس کو تھوڑا لکھیں گے اگر آپ کو ذہن میں رہے گا. من یعنی فرام, الا ٹو, فی ان, علی اپون. اوکے. تو یہاں پہ کیا آنا ہے؟ یہ المکتبی کا مطلب ہے ڈیسک. الکتاب علی المکتبی, الکتاب, تو یہاں پہ ڈیش میں آنا ہے علی المکتبی, مکتبی. The book is on the table. Okay, the book is on the table. Sentence number 2, الطالب dash فصلی, الطالب dash فصلی. The student is in the class. فی, the student is in the class. فی. ذهب حامد, ذهب حامد, حامد, ذهب حامد. dash الجامعة, dash الجامعة. ذهب حامد went to the university, to the university. إلى
الجامعة. ذهب حامد إلى الجامعة. Okay. خرج المدير, director left من المدرسة. من المدرسة, director left from the school. خرج المدير من المدرسة, director یا پھر principal left from the school. ذهب محمد إلى الصين. محمد has gone to China from Japan. من الياباني. Okay. ذهب محمد إلى الصين من الياباني. Sorry, English confusion. من الياباني. Okay. This is bit number 4. Next is الكلمات الجديدة. First one is madrasatu school. School. Al-faslu class. Al-hammamu bathroom. Al-mirhadu toilet. Al-matbakhu kitchen. Al-ghurfatu room. Al-jami'atu university. As-suqu market. Al-yabanu Japan. As-sinu China. Al-hindu India. Al-filipinu Philippines. Al-mudiru director. Zahaba basically he went جیسا ہوگا, he went. خرجا he left. and حرف جر جو تھے 4 سیکھا ہم نے, فی, ان, علی, upon, من, from, الی, to. یہ 4 حرف جر ہم نے سیکھا. So with this we'll end the class. Please share videos with others. It will help them also too. کچھ doubts ہے, کچھ problems ہے تو انشاءاللہ feel free to message me anytime. جزاکم اللہ خیرا. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.